ईरान अमेरिका जंग बंदी खत्म होने में 3 दिन बाकी। व्हाइट हाउस के सिचुएशन रूम में बड़ी बैठक। ट्रंप की सदारत में आला सतह इजलास। आबनाए हुर्मुज और सालसी की कोशिशों पर गौर। अमरीकी सदर का पाकिस्तानी और ईरानी हुकाम से राबता। सीनियर अमरीकी ओहदेदार के मुताबिक सदर ट्रंप सीज फायर की मुद्दत खत्म होने से कबल तनाज़ा हल करना चाहते हैं। मुज़ाकरात में पेशरफ्त न होने पर दोबारा जंग का खदशा। अमेरिका के साथ मुज़ाकरात में पेशरफ्त हुई। कुछ नकात पर इख्तलाफ मौजूद है। स्पीकर ईरानी पार्लियामेंट का दावा। बाकिर कालिबाफ ने कहा, मुज़ाकराती टीमों को अब एक दूसरे के मौक़िफ़ की ज़्यादा हकीकत पसंदाना समझ आ गई है। ज़मानत चाहिए कि अमेरिका या इसराइल जंग दोबारा शुरू नहीं करेंगे। अमरीकी हुकाम पाकिस्तान में मजीद बातचीत के मुंतज़िर। अगले चंद रोज़ के दौरान ईरान के साथ मुज़ाकरात में अहम पेशरफ्त मुतवक्के है। वॉल स्ट्रीट जर्नल के मुताबिक सदर ट्रंप ईरान पर बरतरी को आलमी निज़ाम की तश्कील का मौका समझते हैं। अमरीकी फ़ौज ने खुले समंदरों में ईरानी ऑयल टैंकर्स को कब्जे में लेने की तैयारी भी शुरू कर दी। अस्तौर और गिरदोनवाह में मूसलाधार बारिश और बर्फबारी। लैंड स्लाइडिंग के बायस शाहरा शोंटर ट्रैफिक के लिए बंद। वादी नीलम में लैंड स्लाइडिंग के बायस फंसे सयाहों को निकाल लिया गया। एनडीएमए की मुल्क के बेशतर इलाकों में मूसलाधार बारिश की पेशगोई। ईरानी सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल का पाकिस्तान की सालसी पर मुकम्मल एतमाद का इजहार। नई अमरीकी तजावीज़ पर गौर शुरू कर दिया। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर सालिस के तौर पर किरदार अदा कर रहे हैं। अभी तक अमेरिका की नई तजावीज़ का जवाब नहीं दिया। ईरानी कौम के मफादात का हर कीमत पर दिफा किया जाएगा। जंग के मुकम्मल खात्मे तक आबना हुर्मुज का कंट्रोल जारी रखा जाएगा। जो जहाज भी आबी गुजरगाह से गुजरेगा उसे फीस देना होगी। जहाज़ों की आमदोरफ्त हमारे मुकर्रर करदा रास्तों के मुताबिक होगी। दुश्मन तमाम महाजों पर जंग बंदी की पाबंदी करे तो आबना हुर्मुज आर्जी तौर पर सिर्फ तजारती जहाज़ों के लिए खोलने को तैयार है। दबाव नाकाबिल कबूल। ईरानी पासदारान इनकलाब ने आबनाए हुर्मुज फिर बंद कर दी। आबी गुजरगाह हमारे सख्त कंट्रोल में है। आमदोरफ्त का निज़ाम वापस हमारे हाथ में आ गया। ईरानी फौज का ऐलान। तर्जुमान ने कहा, अमरीका ने यकीन दहानी के बावजूद नाकाबंदी जारी रखी। जब तक आज़ादाना आमदोरफ्त यकीनी नहीं बनाई जाती आबनाए हुर्मुज नहीं खुलेगी। आबनाए हुर्मुज में मुकम्मल तौर पर नाकाबंदी बरकरार है। अब तक 23 बहरी जहाज़ों को वापस भेजा गया। अमरीकी सेंटकॉम की तस्दीक। अमरीकी मीडिया के मुताबिक बहरी बेड़ा जेराल्ड फोर्ड बहराए अहमर में दाखिल हो चुका। 2 जंगी जहाज भी साथ हैं। मुश्तरका फ्रेमवर्क पर इत्तफाकी राय के बगैर मुज़ाकरात का दूसरा राउंड नामुमकिन। बातचीत की तारीख भी तय नहीं कर सकते। ईरानी नायब वजीर खारजा खतीब ज़ादा की अंतालिया डिप्लोमेसी फोरम में गुफ्तगू। कहा, अमरीका दूसरी कौमों पर अपने अहकामात मुसलत नहीं कर सकता। हमला हुआ तो दिफा के लिए तैयार है। तर्जुमान वजारत खारजा का भी दो टोक मौक़िफ़। कहा, अफजुदा यूरेनियम को किसी सूरत कहीं मुंतकिल नहीं किया जाएगा। हमारे लिए जौहरी प्रोग्राम अपनी सरजमीन की तरह अहम है। नाकाबंदी जारी रही तो ये सीज फायर की खिलाफ वर्जी तसव्वुर होगी। साबिक अमरीकी नायब सदर की ईरान जंग की मुखालिफत। वाज़े किया कि नेतन्याहू ने डोनाल्ड ट्रंप को जंग में धकेला। ट्रंप ने ऐसी जंग शुरू की जिसे अमरीकी अवाम नहीं चाहते। इस फैसले की वजह से अमरीकी फौजियों की जिंदगियां खतरे में पड़ गईं। सेनेटर बर्नी सैंडर की भी सदर डोनाल्ड ट्रंप पर तनकीद। कहा, सदर डोनाल्ड ट्रंप की मकबूलियत तेजी से गिर रही है। रिपब्लिकन्स मुल्क भर में मकामी और रियासती इंतखाबात हार रहे हैं। पाकिस्तान की कामयाब तरीन सफारतकारी का रोशन बाग। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का दौरा ईरान मुकम्मल। 3 रोज के दौरान ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान, स्पीकर बाकिर कालिबाफ और वजीर खारजा अब्बास अरागची से अहम तरीन मुलाकातें। खिते की सूरत-हाल पर तफसीली बातचीत। पायदार अमन और इस्तेहकाम की जरूरत पर जोर। फील्ड ने पाकिस्तानी क़यादत की जानिब से नेक ख्वाहिशात का पैगाम भी पहुँचाया। बाहमी ताल्लुकात मजीद मजबूत बनाने का अयादा। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी वफ़द में शामिल थे। वज़ीर आज़म मियां शहबाज शरीफ से वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की मुलाकात। कामयाब से मुल्की दौरे पर मुबारकबाद। मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल पर बातचीत। मोहसिन नकवी ने अपने हालिया दौरों पर वज़ीर आज़म को ब्रीफ किया। आलमी अमन के लिए सियासी और अस्करी क़यादत की काविशें काबिल सताइश। पाकिस्तान अमन पसंद मुल्क है। किसी भी जारियत पर दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब देंगे। सरबराह पाक फ़ज़ाइया का 2 टोक पैगाम। एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू ने कहा, मार कर हक और बुनियादन मरसूस में पाक फौज की हिकमत अमली पूरी दुनिया ने देख ली।
دشمن ہماری طاقت و مہارت دیکھ کر دنگ رہ گیا. پاک فضائیہ نے دشمن کے جہاز گرا کر نئی تاریخ رقم کی. پاکستان ملٹری اکیڈمی کاکول میں شاندار پاسنگ آؤٹ پریڈ. پاس آؤٹ ہونے والے کیڈٹس کا وطن عزیز کی خدمت جاری رکھنے کا عزم. پاکستان نے یو اے ای کو $2 ارب کا قرض واپس کر دیا. اسٹیٹ بینک کی تصدیق. 23 اپریل کو مزید $1.5 ارب کی ادائیگی ہوگی. حکام کے مطابق یو اے ای کو مکمل ادائیگی کے باوجود ڈالر ذخائر پر فرق نہیں پڑے گا. اسرائیل کے ساتھ جنگ بندی ایک طرفہ نہیں ہو سکتی. حزب اللہ کا دو ٹوک اعلان. سربراہ نعیم قاسم نے کہا سیز فائر کا مطلب لڑائی اور دشمنی کا مکمل خاتمہ ہے. اسرائیل پر اعتماد نہیں, ہماری انگلیاں ٹریگر پر ہیں. جنگجو لبنان میں اسرائیلی حملوں کا بھرپور جواب دیں گے. لبنان میں جنگ بندی معاہدے کا احترام کیا جائے. اقوام متحدہ کا فریقین پر زور. سیکریٹری جنرل انطونیو گوتریس کی امن فوج پر حملے کی شدید مذمت. کہا فریقین بین الاقوامی قوانین کی پاسداری کریں اور امن مشنز کی حفاظت کو یقینی بنائیں. برطانوی پارلیمنٹ میں اسرائیل کے خلاف ہنگامی تحریک پیش. مغربی کنارے کے الحاق منصوبوں اور اسرائیل پر پابندیوں کا مطالبہ. 75 اراکین پارلیمنٹ کا حکومت سے عالمی قوانین کے تحت پالیسی ترتیب دینے کا مطالبہ. نام نہاد صومالی لینڈ میں سفارتی نمائندے کی تقرری کا اسرائیلی اعلان قابل مذمت. پاکستان سمیت 12 اسلامی ممالک کے وزراء خارجہ کا سخت رد عمل. اسرائیلی اقدام صومالی کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کی خلاف ورزی قرار. 30 نومبر 2025 کو نوپونجی کی ایف سی ہیڈ کوارٹر پر خود کو حملہ ہوا. میرے شوہر نے اسی دن مجھے تصویر دکھا کر کہا کہ اس عورت نے خود کو حملہ کیا ہے. تصویر دیکھتے ہی میں حیران ہو گئی کہ یہ تو زرینہ ہے جس نے ہمارے گھر قیام کیا تھا. افغانستان سے پاکستان میں دہشت گردوں کی دراندازی بے نقاب. فتنہ ہندوستان کا دہشت گردی کے لیے خواتین کے استعمال کا انکشاف. بلوچستان حکومت ثبوت سامنے لے آئی. مذموم مقاصد کے لیے افغانستان لے جائی گئی خاتون کا ویڈیو بیان. رحیمہ کے مطابق ایف سی ہیڈ کوارٹرز پر حملہ کرنے والی زرینہ نے ہمارے گھر میں قیام کیا تھا. وزیر اعلیٰ کے معاون خصوصی بابر یوسفزئی کا کہنا ہے کہ دہشت گرد منظور نے جھانسا دے کر رحیمہ سے شادی کی اور افغانستان فرار ہوا. والدین اپنی بیٹیوں کے رشتوں سے پہلے چھان بین ضرور کریں. شیر افضل مروت کا وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کو نااہل کرانے کے لیے درخواست. اگلے ہفتے عدالت میں دائر کرنے کا اعلان. سما کے پروگرام دو ٹوک میں گفتگو کرتے ہوئے کہا بانی نے نواز شریف کے خلاف سپریم کورٹ سے فیصلہ لیا تھا کہ سزا یافتہ شخص پارٹی کے فیصلے نہیں کر سکتا. سہیل آفریدی کو وزیر اعلیٰ بنانے کا فیصلہ بانی نے کیا جو عدالتی فیصلے کی خلاف ورزی ہے. ایم کیو ایم پاکستان میں پھر تناؤ. مصطفیٰ کمال کو انٹرا پارٹی انتخابات میں دھاندلی کا خدشہ. کارکنان کو تیاری کی ہدایت. چند ماہ کا وقت دینے پر الیکشن کمیشن کا خیر مقدم. کنوینر ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی سے انٹرا پارٹی الیکشن کے لیے اجلاس بلانے کا مطالبہ. کہا میڈیا سے پارٹی انتخابات کا علم نہ ہوتا تو بڑی دھاندلی متوقع تھی. متحدہ میں 3 دھڑوں کا بھی انکشاف. کراچی میں ہیوی ٹریفک سے اموات کا سلسلہ تھم نہ سکا. 24 گھنٹے میں 3 افراد کو کچل ڈالا. ماڑی پور اور سپر ہائی وے پر حادثات میں 2 نوجوان جاں بحق, 1 شدید زخمی ہوا. گلستان جوہر میں واٹر ٹینکر نے شہری کی جان لے لی. حادثے کے بعد مشتعل افراد نے ٹینکر کو آگ لگا دی. شہر قائد میں رواں سال کے دوران ہیوی ٹریفک حادثات میں 108 شہری زندگی کی باسی ہار گئے. ملک کے بیشتر علاقوں میں موسلادھار بارشوں کی پیشگوئی. پہاڑی علاقوں میں برف باری کا امکان. این ڈی ایم اے کے مطابق اسلام آباد سمیت پنجاب کے مختلف شہروں اور بلوچستان میں گرج چمک کے ساتھ بادل برسیں گے. بالائی خیبر پختونخوا اور میدانی علاقوں میں ژالہ باری. گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کے بالائی علاقوں میں برف باری کا امکان. پی ایس ایل 11 راولپنڈی کے لیے ڈراؤنا خواب. مسلسل 7ویں شکست کے بعد پلے آف کی دوڑ سے باہر. لاہور قلندرز نے 32 رن سے ہرا کر تیسری کامیابی حاصل کر لی. 211 کے تعاقب میں راولپنڈی کی ٹیم 178 رنز بنا سکی. فخر زمان کے 84 رنز مین آف دی میچ قرار. آج سنڈے بنے گا فن ڈے. 2 میچز شیڈیول. دوپہر 2:30 بجے کراچی کنگز اور ملتان سلطانز کا مقابلہ ہوگا. شام 7 بجے پشاور زلمی اور کوئٹہ گلیڈیٹرز ٹکرائیں گے.
لاہور کی سڑکوں پر صحت مند سرگرمیوں کا خوبصورت منظر. وزیر اعلیٰ پنجاب نیشنل میراتھن اور سائیکلنگ ریس کا شاندار آغاز. لبرٹی چوک سے کھیلوں کے بڑے ایونٹ کا افتتاح. 11,000 سے زائد ایتھلیٹس اور شہری شریک. سیکیورٹی کے سخت اقدامات. شہریوں کو متبادل راستے اختیار کرنے کی ہدایت.